बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। अहम तरीन खबरों के साथ नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत जो चोरी के मैंडेट से आई, यानी कि PDM-2 की नाहली, नालायकी, गफलत और लाकानूनियत से इमरान खान की रिहाई करीब आती हुई नजर आ रही है। इस्लामाबाद के अहम हलकों में अब ये बात ज़बान ज़द आम है कि इमरान खान की रिहाई के बगैर हुकूमत बंद गली में आ चुकी है। इमरान खान की रिहाई एक अरसा दराज पहले, आज से साल पहले भी हो सकती थी। ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ। इमरान खान को कहा गया था हम आपको बनी गाला भेज देते हैं, आपको लाहौर भेज देते हैं, जमान पार्क अपने घर में, पर उन्होंने कहा था नहीं, कोई डील नहीं, कोई NRO नहीं, किसी भी कीमत पर नहीं, चोरी का मैंडेट वापस करो, पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल करो। लेकिन बास ताकतवर हलके जिद में थे कि इमरान खान और इमरान खान की PTA पर इतने मजालिम करने हैं कि इमरान खान हार मान जाए। लेकिन सच ये है कि वो हार नहीं माना। दूसरी तरफ KPK में मुराद सईद और उनकी पूरी टीम मुतरक हो चुकी है। KPK में दोनों तरफ विकेट से खेलने वालों को नुकसान होगा। आज मुराद सईद ने पेशावर नेशनल पार्क में अहम कन्वेंशन का ऐलान किया और उनके अपने जो नौजवान साथी हैं जिन्होंने बनी गाला और जमान पार्क में इमरान की हिफाजत के लिए दिन रात, गर्मी सर्दी, दोपहर एक किया, वो मुतरक हो चुके हैं और मुराद सईद कमान संभाल रहे हैं। इससे लगड़ बगड़ चमचे कड़चे भाग जाएंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, बलोचिस्तान में हुकूमत की नहली नालायकी की वजह से पूरी बलोचिस्तान सूबे की आवाम एक पेज पर आ गई है। अख्तर मैंगल हो, महमूद खां अचकज़ी हो और अकबर बुकटी के पोते हो या दीगर कोई भी रहनुमा, वो कल वार्निंग दे दी है कि वो कोयटा की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। अगर उन्हें रोका गया तो हर कुर्बानी के लिए तैयार होंगे, माफी चाहता हूं, लेकिन वो बाजिद हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो विल्सन का अमेरिका में सेनेटर बिल एक बहुत बड़ी खबर बन सकता है, उसके लिए ओवरसीयर्स पाकिस्तानी बहुत ज्यादा सरगर्म हो चुके हैं। क्योंकि जो 5 डॉक्टर साहबान या जो लोग पाकिस्तान आए थे, उन्होंने जो मुलाकातें की, वो इमरान खान की रिहाई उन्हें नजर नहीं आई। अब ओवरसीयर्स पाकिस्तान ने दुनिया भर में कहा कि हम अपने बाहमी इख्तलाफात ख़त्म करके पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत और इमरान खान की रिहाई के लिए जदोजहद करेंगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ हुकूमत ने अपने लगड़ बगड़ चमचे कच्चे सरकारी तर्जमान, वो कहते हैं कि कप्तान की रिहाई में, यानी कि बानी PTI की इमरान खान की रिहाई में वो खुश नहीं है, वो रिहा नहीं होने देंगे। इसका मतलब है वो लगड़ बगड़ चमचे कड़चे, मुन्ने चुन्ने, छोटे मोटे चमचे, जिन्होंने जर्नलिज्म पता नहीं कितनी की कितनी नहीं की, मेरे से तो सब काबिल है, उन्होंने ये मान लिया कि इमरान खान पर झूठे मुकदमात हैं, वो उनकी जिद की वजह से जेल में है। साइफर तो सिफर हो गया, इद्दत केस तो सिफर हो गया, तो शाहाना तो खुद नवाज शरीफ और जरदारी गाड़ियां ले उड़े। लिहाजा इमरान खान को जेल में बंद करना अब उनके लिए बज़ाहिर खासा मुश्किल नजर आ रहा है। नाज़रीन, मैं आपसे अभी बात कर रहा था इमरान खान की रिहाई से पहले, क्योंकि इमरान खान ने अपनी डील तो इनकार कर दिया, उसे कई दफा कहा गया, आज से साल पहले भी इमरान खान रिहा हो सकता था और गिरफ्तारी के चंद दिन बाद या चंद हफ्तों बाद उसको रिहाई की ऑफर हो गई थी। पर अब इस्लामाबाद के हलके कह रहे हैं कि वो जो बहुत जिद्दी थे, बहुत अना में थे, बहुत तकब्बर में थे, जिन्होंने कहा हमने मीडिया की जुबान बंद कर दी है, हमने जमहूरियत की टांगे तोड़ दी हैं, किसी को एहतजाज का हक नहीं दिया, हमने जजों को मनपसंद फैसला लेने पर मजबूर कर दिया है। अब वो भी मौजूदा हुकूमत को सहारा दे देकर थक चुके हैं, क्योंकि गल मुख्तारिया वध गई है। इमरान खान का अज़म और अवाम की जद्दोजहद और कुर्बानियां लातदाद पहली दफा हुआ है कि किसी
ताकतवर हलकों को परेशानी लाहक हो गई है कि एहतकाम पुठा पै गया। अब आवाम अपना हक नहीं छोड़ रही। ये सियासी शऊर इमरान खान ने जो दिया था वो तो एक रोज़े रोशन की तरह आया होता जा रहा है, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि ओवरसीज पाकिस्तान ने मौजूदा हुक्मरानों उनके लाने वालों की नींदें हराम कर दी हैं, और कुछ लोग, मेरी इतला है, नींद आवर गोलियां खा के सो रहे हैं। अल्लाह उनको भी सेहत जिंदगी और हदायत दे। इस मेरे इतला इस्लामाबाद के अहम हलकों में आज मेरी कई लोगों से बात हुई। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हलकों में ये बात ज़बान ज़दे आम हो जा रही है कि इमरान खान की रिहाई के लिए काम शुरू हो चुका है, क्योंकि इमरान खान को जेल में रखने के लिए जितने होचे कंडे थे सारे जमा लिए गए। 200 के करीब मुकदमा दर्ज करा लिए, कैद तन्हाई में रख लिया गया, उसके लोगों पर गोलियां चलाई गई, उसकी खवातीन को अगवा किया गया, जबरी गुमशुदगियां हुई, अदालतों को मनपसंद रिमोट से चलाया, लेकिन आवाम हार नहीं मान रही। और जो पीपल्स पार्टी, नून लीग और एमक्यूएम की हुकूमत है वो इतनी लागर है कि इसने मुल्क को दिवालिया के करीब कर दिया है। IMF अब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस और दीगर अहम शख्सियात से सवाल करता है बजट ये बनाओ। इन्होंने मुल्क को गिरवी रखा दिया है। इनसे निजात ही हुकूमत की तरक्की है। इसीलिए अब कहा जा रहा है कि ओवरसीज पाकिस्तानी हो, दुनिया हो, GFC स्टेटस हो, अब इमरान खान को जेल में ज़्यादा जितना रखा जाएगा हुकूमत के दिन उतने ही बुरे और वक्त बुरा आएगा और मुश्किलात में इजाफा होगा और पाकिस्तान की तरक्की में रुकावटें और बढ़ती जाएंगी। अब इमरान खान की रिहाई पर काम शुरू हो चुका है। इमरान खान ने, हमारी मेरी इतला है, पाकिस्तान तरीके इंसाफ जिनका इमरान खान बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं, उनसे आज बात हुई तो उन्होंने कहा कि इमरान खान ने पहले भी कहा था पहले मेरी जमात के तमाम रहनुमा और कारकुनों को रिहा किया जाए। इन इतलात के बाद पहले नहीं माना गया, अब बाज़ लोगों ने गौर करना शुरू कर दिया है कि इमरान खान को रिहा किए बगैर दुनिया में, पाकिस्तान में जमहूरियत को डिक्टेटर से बदतरीन जमहूरियत कहा जा रहा है मौजूदा में। तो लिहाजा उसके बाद मौजूदा हुक्मरानों की घबराहट देखने में आई है और वो सरगोशियां करते हैं कि अब इमरान खान अगर जेल से बाहर आया तो हमें जेल में अंदर जाने से कोई नहीं रोक सकता। हमने क्योंकि 3 साल में जो जुल्म व फसाद किया है, जो मनी लॉन्ड्रिंग करके अरबों रुपए बाहर भेजे हैं, खरबों रुपए बाहर भेजे हैं, अपने झूठे केस मुस्लिम लीग, नून और पीपल्स पार्टी ने जो ख़त्म करवाए हैं वो सब खुल सकते हैं। इमरान खान इंतकाम तो नहीं लेगा, लेकिन वो अदालतों को आज़ाद करेगा, वो मीडिया को आज़ाद करेगा कि ताकि मुल्क का मगरमच्छों को तरह माल खाने वालों को एक्सपोज किया जाए। लिहाजा इमरान खान के लिए अब इतलात हैं कि पहले बुशरा बीबी की रिहाई भी मुमकिन हो सकती है अगर कोई बहुत बड़ी रुकावट ना आई, अगर हुक्मरान जाके उनके जिनको उनके चमचे कह रहे हैं वो नहीं चाहते इमरान पाँव पकड़े कि अल्लाह का वास्ता इमरान खान को अंदर रखो, हम और मुर्गा बन जाते हैं, हम लेटे हुए हैं मुर्गा बन जाते हैं। लेकिन खंडरात बता रहे हैं कि अमारत आली शान थी, क्योंकि इस हुकूमत को अब सहारा देना मुमकिन नहीं लगता। और अगर इमरान खान की रिहाई हुई तो आप आइंदा 2 महीने के अंदर अंदर बुशरा बीबी की रिहाई, यास्मीन राशिद की रिहाई, मुख्तलिफ खवातीन की रिहाई और 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं और खुसूसन 26 नवंबर के, इन सब की रिहाई आहिस्ता आहिस्ता होते हुए देखेंगे। और हो सकता है कि अदालतें अपना इंडिपेंडेंट काम करना शुरू कर दे, हुकूमत ना बोले, हुकूमत चीखे चूहे मारती रहेगी, अदालतें आइन और कानून के मुताबिक बेगुनाह लोगों की जमानतें और उन्हें रिहा करती हुई नजर आ सकती हैं। मैंने ये नहीं कहा आएंगी, क्योंकि नाज़रीन इसके अलावा अब दूसरा रास्ता नहीं रहा। दूसरी तरफ आ जाते हैं बलूचिस्तान में हर तरफ अख्तर मैंगल के लॉन्ग मार्च जो 8 दिन से ज़्यादा हो गया है, उसमें महमूद खां अचकज़ई और दूसरे लोग, महमूद खां अचकज़ई, अकबर बुगटी के नवासे और दीगर लोगों ने 8 दिन से लॉन्ग मार्च किया, जिस पर 2 कातलाना हमले हुए, एक खुदकश हमला हुआ, एक और हमला हुआ, कई दफ़ा शेलिंग हुई। मानूर बलोच, सेमी बलोच को तो रिहा कर दिया गया, मानूर बलोच को भी रिहा होगा, क्योंकि बलूचिस्तान ने कहा हमें हमारे हकूक चाहिए। पाकिस्तान का 65% आबादी के लिहाज से बड़ा है। अब वो जब कोयटा की तरफ लॉन्ग मार्च करने जाएंगे, अगर उन्हें रोका गया तो कोई बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, जो मौजूदा हुक्मरान और उनके लानों के लिए ऐसा सवाल बन जाएगा जिसका जवाब
انہیں دینا ممکن نہیں رہے گا۔ لہذا اب سلمان اکرم راجہ بھی وہاں گئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی سرگرم ہیں، اور اب ان کی رہائی ادھر سے بلوچستان سے بھی اچھی خبریں آ سکتی ہیں۔ اگر حکومت نے ہوش نہ، اگر طاقت سے اس کو دبانے کی کوشش کی تو بہت بڑا نقصان ہوگا، اور اس آگ کو کوئی عقل مندی نہیں کہ آگ کو پیٹرول سے بجھایا جائے، آگ کو پانی سے بجھایا جاتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، KPK میں بھی اچانک مراد سعید، عمران خان سے اکثر میری ملاقات رہتی تھی، تو مراد سعید غائب ہو گئے۔ میں کیا خان صاحب مراد سعید کا ہے؟ کہتے ہیں یار وہ میرا سب سے سنسیئر، مخلص اور ہمدرد میرا جانثار ہے، اسے گرفتار نہیں ہونا چاہیے۔ ان دنوں میری 2-4 دفعہ سٹارٹ میں مراد سعید صاحب سے بات ہوئی، تو مجھے یاد ہے جب اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس پر عمران پر قاتلانہ حملہ ہوا تو مراد سعید نے اپنی زندگی داؤں پر لگا کے گولیوں کی بچھاڑ کے آگے خود کو اور ان کے دوستوں نے، ساتھیوں نے آ کے عمران خان کو وہاں ریسکیو کیا اور مجھے فون کیا کہ ہم وہاں نکل آئے ہیں۔ مراد سعید سے بہت زیادہ ملاقات رہی شہید ارشد شریف کے ساتھ۔ حمید روکڑی نامی کوئی آدمی ہے، مجھے نہیں پتا کس جماعت کا پولیٹیشن ہے، میری گزارش ہے منت کے ارشد شریف کے بارے میں کچھ نہ کہیں۔ آپ بتائیں ارشد شریف کو آخری کب ملے تھے؟ ارشد شریف کو آپ کو پتا ہے 16 مقدمات کس نے درج کروائے؟ آپ کو یہ پتا ہے کہ اپنے ہی گھر میں وہ رہ نہیں سکتا تھا کہ کون ڈراتا تھا روزانہ آ کے؟ آپ کو یہ پتا ہے کہ وہ پاکستان میں آخری 15 دن کہاں چھپ کے رہتا رہا بغیر موبائل کے؟ آپ کو پتا ہے جو ان پہ تنقید کرتے ہیں، اپنے گرے بانوں میں ہاتھ اٹھا لو، وہ محب وطن پاکستان تھا، سچا پاکستان تھا، اس کے جیسا انویسٹیگیشن جرنلسٹ نہیں ہے۔ دبئی سے اس کو کس نے روکا؟ میں فون پہ بات کر رہا تھا اس وقت اس سے، کینیا کیا کہا؟ لیکن میری ہر ایک سے گزارش ہے مراد سعید کی مسز، ارشد شریف کی مسز اور اس کی والدہ سے رابطہ کرے۔ ہم سب اس کے بارے میں نہیں بولنا ہے۔ اس کے شہید ہونے سے ایک دن پہلے میری 42 منٹ بات ہوئی، کس نے کہا کتنا مال چھپا رکھا ہے، اس دل میں سب راز چھپا رکھے ہیں، اگر وقت آیا تو اس شہید کے لیے جتنا کرو، وہ تو شہید ہو کر بھی زندہ ہے، ہم زندہ ہو کر بھی مردہ ہیں، ہم آ جاتے ہیں۔ اب مراد سعید مترک ہو چکا ہے، اور وہ اب ہر طرف کل پشاور منسٹر پارک میں ایک کنونشن ہو رہا ہے جس میں نوجوان مترک ہوں گے، اور اس کو لیڈ اب پیچھے سے مراد سعید خود کرے گا، اور شیر افضل مروت جیسے لوگ اب منظر سے غائب ہو جائیں گے۔ حقیقی لیڈر کپتان کے آگے ہیں، اور ہمیں یقین ہے وہ جہاں رہے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے اور ہر محب وطن پاکستان کی حفاظت کرے۔ ناظرین، KPK میں مراد سعید کا مترک ہونا اور تحریک کو ایک نئی روح طاقت دے سکتا ہے، اسی لیے حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ کچھ وقت اطلاعات ہیں کہ مانگا ہے کہ ہم عمران خان کو بھی رہا کرتے ہیں، لوگ بھی چھوڑتے ہیں 27 تک، پر عمران خان نے میری اطلاع ہے اس بات سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا اس حکومت کو 2027 تک کا ٹائم دینا ملک کے ساتھ ناانصافی ہوگا، جمہوریت کا قتل ہوگا، عدالتیں مزید کمزور ہوگی، لوگوں کی امید ختم ہو جائے گی، نوجوان آگے ہی ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ میں عوام کو بے یار و مددگار نہیں کروں گا، لیکن دیکھتے ہیں کہ کہاں معاملات جا کے اگر عدالتوں کو صرف فری ہینڈ دے دیا جائے 26ویں ترمیم کرانے والوں نے کہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں، پھر آہستہ آہستہ آپ کو تحریک انصاف کے لوگ باہر آتے ہوئے نظر آئیں گے، اور جو الیکشن کمیشن میں فارم 47 والوں کی جوڈیشل الیکشن ٹریبونل میں پٹیشنیں ہیں اس کے فیصلے بھی ہوں گے، یا نئے الیکشن کے راستے بن جائیں گے جس کے آثار بتا رہے ہیں۔ اسی لیے حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور کچھ وقت مانگ رہے ہیں کہ جا کے جو ان کو لائے تھے، جنہوں نے فارم 47 بنایا، ان کے پاؤں پکڑ لیے کہ خدا کے واسطے کپتان کو مزید اندر رکھو، لیکن کپتان کو ایک ہی مطالبہ، جمہوریت کو مکمل بحالی کا مطالبہ کیا ہے۔ عدالتوں کا رخ انصاف کی طرف اب جانے کی آثار نہ ہو گئے ہیں۔ اب مراد سعید نے کل کے کنونشن میں اپنے قریبی ساتھی شاہد خٹک، جنید اکبر خان اور دیگر لوگوں کو مترک کر دیا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، امریکہ میں اوورسیز پاکستانی بہت زیادہ مترک ہو گیا۔ انہوں نے 5 لوگ بنا کے سمجھا تھا مقصد حل ہو گیا، لیکن نہیں۔ ڈیموکریٹک ایکٹ جو ولسن نے بل تیار کیا ہے، اگر اوورسیز پاکستانی مترک رہتے ہیں تو اس کو منظور ہونے کے اثرات ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان کی کسی بھی شخصیت پر کوئی بھی ملک پابندی لگائے، لیکن ہماری یہ خواہش ہے پاکستان میں عدالتیں، پولیس
نیب، ایف آئی اے، جتنے بھی سرکاری پیسوں سے تنخواہ اور مرات لیتے ہیں وہ آئین میں دیے گئے اختیارات کے دائرے میں رہ کر کام کریں، اس سے تجاوز نہ کریں، حکمرانوں کے لیے طاقت کا غلط استعمال نہ کریں، چاہے پولیس ہو، پولیس کے کچھ افسران کو جواب دہ ہونا ہوگا۔ ہاں ناظرین، لگڑ بگڑ چمچے کھڑچے جو سرکاری ہے آج کل، ارشد شریف جنت نصیب کرے، اور میرا دوست ہما علی لگڑ بگڑ کرتا تھا، انہوں نے کہا وہ کہہ رہے ہیں کہ کپتان کی رہائی نہیں ہوگی کیونکہ وہ نہیں چاہتے، انہیں چاہنا ہوگا، کیونکہ پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور بہتری اس میں ہے۔ ہمیں بھی یقین ہے کہ پاکستان بہتری کی طرف جائے گا۔ اس طرح حال میں ہونے والا آج کا کنونشن اور 11 تاریخ کو سوات میں مراد سعید اور کے پی کے میں وہ عالیہ حمزہ متحرک ہو گئی۔ عالیہ حمزہ کے راستے میں ایک اہم شخصیت رکاوٹ ڈال رہی تھی، اب اس کے خلاف بھی پاکستان میں، پنجاب میں تو صرف کیونکہ چادر چار دکاریوں کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے، باہوں میں بیٹیوں کو اٹھایا جا رہا ہے، یہ کلچر ابھی تک بلوچستان اور کے پی میں نہیں آیا۔ پاکستان کی عوام بھی، پنجابی بھی جاگیں گے، پنجابی نہیں پاکستانی، معافی چاہتا ہوں، پنجابی ہو، پٹھان ہو، پشتو ہو، سندھی ہو، اردو سپیکر، سب پاکستانی ہیں۔ اب اسی لیے ان اطلاعات کے مطابق عمران خان کی رہائی پر حکومت کو لانے والے مجبور ہو رہے ہیں، لیکن کیا شرائط بناتے ہیں؟ عمران خان کتنا پیچھے ہٹتے ہیں؟ ملک میں جمہوریت آنی چاہیے، 2-4 مہینے آگے یا پیچھے تو ہو سکتا ہے لیکن سالوں پہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔